प्रोग्राम नंबर 36। अस्सलाम वालेकुम। हम खुदाए पाक के बबरकत नाम से आपको सलाम पेश करते हैं जो अमन और सलामती बख्शने वाला है। वो चाहता है कि हम में से हर कोई सच्चाई की उस राह को जाने और उस पर चले जो खुदा ताला ने कायम की है, ताकि इंसान को अबदी अमन और दायमी सलामती हासिल हो। हमें खुशी है कि आज हमको सच्चाई की राह के नाम से प्रोग्राम पेश करने की सादत मिली। अपने पिछले सबक में हमने देखा कि खुदा ने बियाबान में बनी इसराइल की बड़ी फिक्र की, उन्हें आसमानी रोटी दी ताकि वो मौत का शिकार होकर मर ना जाएं। फिर हमने देखा कि वक्तन फ़वक्तन बनी इसराइल ने खुदा के खिलाफ शिकवा और शिकायत जारी रखी और अक्सर व बेशतर बुड़बड़ाते रहे, क्योंकि उनमें ईमान की कमी थी और वो फरमानबरदार ना थे, बल्कि नाफरमान और नाशुक्री नस्ल थी। आज हम देखेंगे कि खुदा बियाबान में बनी इसराइल पर ज़ाहिर हुआ और उन्हें अपनी शरीयत अता की। हम तौरात शरीफ की किताब खरूज के 19वें बाब का मुताला करने लगे हैं। ये मुताला यूँ शुरू होता है, और बनी इसराइल को जिस दिन मुल्क मिस्र से निकले 3 महीने हुए, उसी दिन वो सीना के बियाबान में आए। मूसा और बनी इसराइल अब सफ़र करते करते किधर जा पहुँचे थे? वो कोह सीना पर आ गए थे। क्या आपको याद है कि जब खुदा ने पहली बार हज़रत मूसा से कलाम किया, झाड़ी आग की लपेट में थी मगर जलती ना थी, तो वो मकाम कौन सा मकाम था? यह मकाम वही कोह सीना था जहाँ खुदा ने झाड़ी में से मूसा से बातें की। क्या आपको वो कहानी याद है? खुदा ने कोह सीना पर मूसा से कलाम करके फरमाया, मैंने अपने लोगों की तकलीफ जो मिस्र में है खूब देखी, और उनकी फरियाद जो बेगार लेने वालों के सबब से है सुनी, और मैं उनके दुखों को जानता हूँ, और मैं उतरा हूँ कि उनको मिस्रियों के हाथ से छुड़ाऊँ और उस मुल्क से निकाल कर उनको एक अच्छे और वसी मुल्क में जहाँ दूध और शहद बहता है पहुँचाऊँ। सो आ, मैं तुझे फिरौन के पास भेजता हूँ कि तू मेरी कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाल लाए। उसने कहा कि मैं ज़रूर तेरे साथ रहूँगा, और इसका कि मैंने तुझे भेजा है तेरे लिए ये निशान होगा कि जब तू उन लोगों को मिस्र से निकाल लाएगा तो तुम इस पहाड़ पर खुदावंद की इबादत करोगे। क्या खुदा ने मूसा के साथ वही किया जिसका उसने वादा किया था? यकीनन उसने वही कुछ किया। तौरात की किताब के सबक में आज हम मूसा को कहाँ देख रहे हैं? आज हमें मूसा और बनी इसराइल की जमात कोह सीना के दामन में उसी जगह दिखाई दे रही है जहाँ 40 बरस पहले खुदा मूसा से उस वक्त हम कलाम हुआ जब झाड़ी को आग लगी हुई थी, और खुदा ने फरमाया, जब तू उन लोगों को मिस्र से निकाल लाएगा तो तुम इस पहाड़ पर खुदा की इबादत करोगे। आएं अपने बकाया सबक को जारी रखते हुए देखें कि खुदा मूसा पर कैसे जाहिर हुआ और उसने तमाम बनी इसराइल के साथ कोह सीना पर बातें की। कलाम खुदा फरमाता है, और मूसा उस पर चढ़कर खुदा के पास गया, और खुदावंद ने उसे पहाड़ पर से पुकार कर कहा कि तू याकूब के खानदान से यूं कह और बनी इसराइल को यह सुना दे कि तुमने देखा कि मैंने मिस्रियों से क्या क्या किया, और तुमको गोया अकाब के परों पर बिठाकर अपने पास ले आया। सो अब तुम अगर मेरी बात मानो और मेरे अहद पर चलो तो सब कौमों में से तुम ही मेरी खास मलकियत ठहरोगे, क्योंकि सारी ज़मीन मेरी है, और तुम मेरे लिए काहनों की एक मुमलकत और एक मुकद्दस कौम होगे। इन्हीं बातों को तू बनी इसराइल को सुना देना। तब मूसा ने आकर और उन लोगों के बुजुर्गों को बुलाकर उनके रूबरू वो सब बातें जो खुदावंद ने उसे फरमाई थीं बयान की, और वो सब लोगों ने मिलकर जवाब दिया कि जो कुछ खुदावंद ने फरमाया है वो सब हम करेंगे। और मूसा ने लोगों का जवाब खुदावंद को जाकर सुनाया। क्या आपने सुना कि बनी इसराइल ने खुदा को क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा कि जो कुछ खुदावंद ने फरमाया है
وہ سب ہم کریں گے۔ کیا انہوں نے جو کچھ کہا درست کہا؟ کیا وہ خدا کے تمام احکام کو ماننے کے لیے تیار تھے؟ خدا کو اچھی طرح معلوم تھا کہ خدا نے انہیں جو حکم فرمائے ہیں وہ سب کے سب نہیں مانیں گے۔ خدا حقیقت میں جو چاہتا تھا وہ یہ تھا کہ انہیں احساس ہو جائے کہ وہ اپنی حکمت اور اپنے کاموں سے خدا کو راضی نہیں کر سکتے۔ اس لیے وہ اپنی گناہ گار فطرت کو خدا کے سامنے رکھ دیں اور نجات دہندے کی بابت خدا کی خوشخبری پر ایمان لائیں کہ وہ نجات دہندہ آئے گا اور گنہگاروں کو ان کے گناہوں کی سزا سے بچائے گا۔ خدا نے ان کے باپ دادا ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے گناہ معاف کر دیے کیونکہ انہوں نے خدا کے وعدوں کا یقین کر لیا۔ خدا ایمان کے وسیلے سے ان کے گناہ بھی معاف کرنا چاہتا تھا، اور وہ ایمان یہ تھا کہ وہ خدا پر ایمان لائیں اور اس کے نجات کے منصوبے کو مان جائیں۔ خدا کا کلام فرماتا ہے، اور یہ بات ظاہر ہے کہ شریعت کے وسیلے سے کوئی شخص خدا کے نزدیک راست باز نہیں ٹھہرتا، کیونکہ لکھا ہے راست باز ایمان سے جیتا رہے گا۔ تو یہاں تک بنی اسرائیل کو امید تھی کہ وہ اپنے کاموں کی بدولت خدا کی راست بازی میں شریک ہو جائیں گے، حالانکہ یہ ان کی بہت بڑی حماقت تھی، یعنی عقل کی کمی تھی۔ وہ یہ بات بھول گئے تھے کہ انہوں نے کئی بار خدا کے حکموں کو توڑا۔ ان کو اب کی بار بھی سمجھ نہ آیا کہ ان کا گناہ کتنا بڑا ہے جو انہوں نے خدا کے خلاف کیا۔ ان کے خیال میں نافرمانی کرنا کوئی سنجیدہ مسئلہ نہیں تھا، لیکن خدا کی نظر میں ہر گناہ قابل سزا ہے۔ گناہ کرنا بڑا خطرناک کام ہے۔ خدا پاک اور کامل ہے، وہ ہر ناقص کام کو پسند نہیں کرتا۔ بنی اسرائیل اس حقیقت کو نہ جان سکے، اسی سبب سے وہ کہنے لگے جو کچھ خداوند نے فرمایا ہے وہ سب ہم کریں گے۔ تو خدا نے ایک خاص منصوبہ بنا رکھا تھا جس کے ذریعے ان پر یہ بھید کھل جانے کو تھا کہ وہ جو کچھ خداوند نے فرمایا ہے وہ سب بنی اسرائیل نہ کر سکیں گے۔ ہم اپنے پروگرام کو آگے چلاتے ہوئے کلام مقدس کی روشنی میں دیکھیں گے کہ خدا کوہ سینا پر کیسے اترا، اس نے اپنا جلال کیسے ظاہر کیا اور اپنی پاک ذات کیسے دکھائی، اور پھر بنی اسرائیل کو 10 حکم دیے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے، اور خدا نے موسیٰ سے کہا کہ لوگوں کے پاس جا اور آج اور کل ان کو پاک کر، اور وہ اپنے کپڑے دھو لیں اور تیسرے دن تیار رہیں، کیونکہ خداوند تیسرے دن سب لوگوں کے دیکھتے دیکھتے کوہ سینا پر اترے گا۔ اور تو لوگوں کے چاروں طرف حد باندھ کر ان سے کہہ دینا کہ خبردار، تم نہ تو اس پہاڑ پر چڑھنا اور نہ اس کے دامن کو چھونا۔ جو کوئی پہاڑ کو چھوئے ضرور جان سے مار ڈالا جائے گا، مگر اسے کوئی ہاتھ نہ لگائے، بلکہ وہ لاکلام سنگسار کیا جائے یا تیر سے چھیدا جائے، ہاں وہ انسان ہو ہاں حیوان، وہ جیتا نہ چھوڑا جائے۔ اور جب نرسنگا دیر تک پھونکا جائے تو وہ سب پہاڑ کے پاس آ جائیں۔ اور جب تیسرا دن آیا تو صبح ہوتے ہی بادل گرجنے اور بجلی چمکنے لگی، اور پہاڑ پر کالی گھٹا چھا گئی، اور کرنا کی آواز بہت بلند ہوئی، اور سب لوگ ڈیروں میں کانپ گئے۔ اور موسیٰ لوگوں کو خیمہ گاہ سے باہر لایا کہ خدا سے ملائے، اور وہ پہاڑ سے نیچے آ کر کھڑے ہوئے، اور کوہ سینا اوپر سے نیچے تک دھوئیں سے بھر گیا، کیونکہ خداوند شعلہ میں ہو کر اس پر اترا، اور دھواں تنور کے دھوئیں کی طرح اوپر کو اٹھ رہا تھا، اور وہ سارا پہاڑ زور زور سے ہل رہا تھا۔ اور جب کرنا کی آواز نہایت ہی بلند ہوتی گئی تو موسیٰ بولنے لگا، اور خدا نے آواز کے ذریعے اسے جواب دیا۔ اور خدا نے یہ سب باتیں فرمائیں کہ خداوند تیرا خدا جو تجھے ملک مصر سے اور غلامی کے گھر سے نکال لایا میں ہوں۔ میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا غیور خدا ہوں۔ تو خداوند اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا،
क्योंकि जो उसका नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उसे बेगुनाह ना ठहराएगा। याद कर कि तू सब्बत का दिन पाक मानना, तो अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना, तू खून ना करना, तू जिना ना करना, तू चोरी ना करना, तू अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही ना देना, तो अपने पड़ोसी के घर का लालच ना करना, तो अपने पड़ोसी की बीवी का लालच ना करना, और ना उसके गुलाम और उसकी लौंडी और उसके बैल और उसके गधे का, और ना अपने पड़ोसी की किसी और चीज़ का लालच करना। और सब लोगों ने बादल गरजते और बिजली चमकते और करना की आवाज़ होते और पहाड़ से धुआं उठते देखा। और जब लोगों ने यह देखा तो कांप उठे और दूर खड़े हो गए और मूसा से कहने लगे, तू ही हमसे बातें किया कर और हमने सुन लिया। और मूसा से कहने लगे, तू ही हमसे बातें किया कर और हम सुन लिया करेंगे, लेकिन खुदा हमसे बातें ना करें ता ना हो कि हम मर जाए। मूसा ने लोगों से कहा, तुम डरो मत, क्योंकि खुदा इसलिए आया है कि तुम्हारा इम्तिहान करे और तुमको उसका खौफ हो, ताकि तुम गुनाह ना करो और वो लोग दूर ही खड़े रहे। हम कलाम खुदा की तलावत आज यहीं पर बंद करेंगे। अगले प्रोग्राम में खुदावंद ने चाहा तो हम इन 10 हुक्मों के एक एक हुक्म पर गौर करेंगे जो खुदा ने कोहे सीना पर बनी इसराइल को दिए। खुदा चाहता है कि एक दूसरे को अलविदा कहने से पहले हमने आज जो कुछ सीखा इस पर गौर करें, और समझने वाली जो बात है वो ये है कि खुदा पाक है और हम अपने कामों और कोशिश से खुदा की हजूरी में नहीं जा सकते। खुदा का कलाम सिखाता है कि हर बशर घास की मानिंद है, उसकी सारी शान व शौकत घास के फूल की मानिंद है। घास तो सूख जाती है और फूल गिर जाता है, और खुदा भस्म करने वाली आग है। हम जानते हैं कि जब जंगल में आग भड़क उठे तो उस वक्त घास का क्या हाल होता है। सबक के शुरू में हमने सुना कि बनी इसराइल ने मूसा से कहा था कि जो कुछ खुदावंद ने फरमाया है वो सब हम करेंगे। उन्होंने ये इसलिए कहा था क्योंकि वो खुदा की पाक ज़ात को पहचान ना सके थे। इसलिए उन्होंने सोचा कि वो अपनी कोशिश से और अपने नेक अमाल से खुदा की खुशनुदी हासिल कर लेंगे। तो जब खुदा कोहे सीना पर उतरा तो उनकी सोचें बदल गईं। जब बनी इसराइल ने गरजता हुआ बादल देखा, चमकती हुई बिजली देखी, धुआं में अटापटा पहाड़ देखा और खुदा की आवाज़ में 10 हुक्म सुने, तो वो खौफ के मारे कांप उठे। वो दूर खड़े होकर मूसा से कहने लगे, तू ही हमसे बातें किया कर, हम सुन लेंगे, लेकिन खुदा हमसे बातें ना करें ता ना हो कि हम मर जाए। इस तरह बनी इसराइल को पता चलने लगा कि खुदा पाक है और वो अपनी अकल, समझ और कामों से उसके पास नहीं पहुंच सकते। कोहे सीना के दामन में उनको अक्ल आई कि खुदा की बातें बिल्कुल सच्ची हैं, कि हर बशर घास की मानिंद है और खुदा भस्म करने वाली आग है। खुदा पाक की हजूरी में क्या बनी इसराइल ईमानदारी से कह सकते थे कि कोई बात नहीं, खुदावंद ने जो कुछ फरमाया है हम वो सब कर लेंगे? नहीं, ऐसा नहीं। अब बनी इसराइल को मालूम हो गया था कि वो कामिल नहीं बल्कि नाकिस है। उनके अंदर कमी है और बहुत बड़ी कमी है। वो खुदा की रास्तबाजी पहचान गए और ये मान गए कि उसके अहकाम की पैरवी करना बहुत मुश्किल और जान जोखों का काम है। उनको महसूस हो गया कि वो नापाक, नाराज और गुनहगार हैं और वो खुदा के हुक्मों की मुकम्मल फरमाबरदारी करने के अहल नहीं। उन्हें एहसास हुआ कि वो तो ऐसे ही हैं जैसे जंगल में लगी हुई आग के आगे सूखी हुई घास। तो जनाब, आपका अपनी बाबत क्या ख्याल है? क्या आपने खुदा की रास्तबाजी को पहचाना है? क्या आपको पता चल गया है कि खुदा और उसका कलाम और उसके सब अहकाम कामिल और सच्चे हैं? क्या आप मान गए हैं कि आपके दिल और आपके काम खुदा के सामने नाराज और नाकिस है? या फिर आप बनी इसराइल की तरह सोचते हैं कि कोई बात नहीं, हम खुदा का हर हुक्म मान लेंगे, हम अपने नेक अमलों से खुदा की हजूरी में दाखिल हो जाएंगे? सच है कि ये सोचें खुदा के खिलाफ हैं।
کیونکہ خدا کے خیال انسان کے خیال نہیں ہو سکتے۔ کیا آزاد منچ اور گناہ پسند بندہ خدا پاک اور قدوس ہستی کے ساتھ مل کر رہ سکتا ہے؟ نہیں، دونوں ہرگز مل کر نہیں رہ سکتے۔ کیا خدا آدھی نیکی اور آدھی بدی کو پسند کرے گا؟ ہرگز نہیں۔ خدا پاک ہے اور وہ ناپاک کو پسند نہیں کرتا۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم کامل ہوں۔ کیا آپ نے یہ محسوس کیا؟ یا آپ اس بات پر امید کرتے ہیں کہ آپ کی نیکیاں آپ کی بدیوں کو صاف کر دیں گی؟ اگر ایسا ہی ہے تو پھر خدا سچا منصف نہ ٹھہرے گا۔ اس کی عدالت سچی عدالت نہ ہوگی۔ مثال کے طور پر ایک جج ایک قاتل سے کہتا ہے، آپ قتل کے مجرم ہو، چونکہ آپ نے پہلے بڑے اچھے اچھے کام کیے ہیں، اس لیے میں تمہیں موت کی سزا نہیں دیتا، جاؤ تم بری ہو۔ تو ہم ایسے جج کو کیا کہیں گے؟ ہم اسے نا انصاف اور ناراست جج کہیں گے۔ دوستو، خدا سچا اور عادل ہے۔ وہ گناہ کو نہیں دیکھ سکتا۔ خدا جو ضرور دنیا کا انصاف کرے گا، وہ بالکل سچا انصاف کرے گا۔ خدا کا سچا انصاف گناہ کی سزا کا تقاضا کرتا ہے، اور گناہ کی یہ سزا خدا سے ابدی جدائی اور موت کی سزا ہے۔ ہماری نیکیاں ہمارے گناہوں پر غالب نہیں آئیں گی اور نہ گناہ کی ابدی ہلاکت سے بری کرا سکیں گی۔ ہماری نیکیوں سے متعلق خدا کا کلام فرماتا ہے، اور ہم تو سب کے سب ایسے ہیں جیسے ناپاک، اور ہماری تمام راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے۔ خدا بھسم کرنے والی آگ ہے، اور نسل آدم کی سب نیکیاں سوکھی گھاس کی مانند ہیں۔ خدا کی انصاف کی آگ کے آگے ہم کھڑے نہیں ہو سکتے۔ خدا کی آگ جو کوہ سینا پر اتری تھی، کیا بنی اسرائیل نے جرأت کی کہ اس کے نزدیک جائیں؟ پہاڑ جہاں پر خدا تھا، کیا اسرائیلیوں نے اس پر چڑھنے کی کوشش کی؟ کیا وہ اتنے بہادر اور نڈر تھے کہ جو پہاڑ گرج کی آواز سے اور بجلی کی کڑک کے خوف سے اور بھٹی کے دھوئیں سے کانپ رہا تھا، اس کے پاس جاتے یا اسے چھوتے؟ نہیں، وہ ایسا نہیں کر سکتے تھے۔ وہ دور دراز کھڑے خوف کے مارے کانپنے لگے۔ اسرائیلیوں کے کسی ایک شخص کو بھی جرأت نہ ہوئی کہ وہ پہاڑ کے نزدیک جائے، کیونکہ ہر کوئی خدا کی پاک ذات اور اس کی قدرت سے خوف کھانے لگا تھا۔ یہ خوف ان کے لیے بڑا فائدہ مند تھا، کیونکہ خداوند کا کلام فرماتا ہے کہ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے۔ دوستو، وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ جو کچھ آپ نے سیکھا اسے یاد رکھیے کہ خدا پاک ہے، اور اس کے انصاف کا معیار اس کی پاک ذات ہے۔ خدا پاک ہے اور وہ گناہ کو نہیں دیکھ سکتا۔ خدا پاک ہے اور ہم اپنی نیکیوں اور کوششوں کے سبب سے اس کے معیار پر پورے نہیں اتر سکتے، اور نہ اپنی مرضی سے اس کی حضوری میں داخل ہو سکتے ہیں۔ خدا نے چاہا تو اگلے سبق میں ہم 10 حکموں کا جو خدا نے کوہ سینا پر بنی اسرائیل کو دیے جائزہ لیں گے اور ان کی تشریح کریں گے۔ پروگرام سننے کا شکریہ۔